अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब बहन भाई खैर खैरियत से होंगे। हमेशा की तरह मेरी दिली दुआ है कि अल्लाह ताला आप सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे, खुशियाँ और कामयाबियाँ हमेशा आपका मुकद्दर हों। अच्छा जी, बात कुछ इस तरह है कि यहाँ से कुछ दूर दूसरे गांव में मेरी एक मुँह बोली बहन है और सगी बहनों की तरह हैं। तो उनका पुरज़ोर इसरार था कि जब भी आप कराची से वापस आएँ आपने मेरे घर लाजमी आना है। उनकी तबीयत ज़रा ठीक नहीं रहती। फ़ोन पर तो उन्होंने मुझे जवाद की मंगने की मुबारकबाद दे दी थी, लेकिन मैंने फिर उनको आने के लिए इसरार नहीं किया क्योंकि मैं उनकी तबीयत को अच्छे तरीके से जानता हूँ। तो आज मैंने ख़ुद तैयारी की है कि भाई मैं अपनी बहन के घर जा रहा हूँ। बेगम साहिबा तैयार हो रही हैं और वहाँ जाने की एक और वजह भी है, वो मैं आपके साथ रास्ते में शेयर करूँगा। तैयारी जी हो गई है कंप्लीट। हम अभी जा रहे हैं दूसरे गांव में। मेन रोड पर हम लोग निकल आए हैं। बहन के गांव की तरफ जाते हुए अचानक से मेरी नज़र पड़ी है इस चलती हुई नहर पे। ये शशमाई नहर है। हमारे गांव की नहर तकरीबन बंद हो चुकी है, लेकिन ये अभी तक चल रही है। और क्योंकि गंदम की बिजाई के दिन जो हैं अब वो बिल्कुल करीब आ रहे हैं, अगर ये नहर चलती रही तो यहाँ के ज़िम्मेदारों के लिए ये किसी नेमत से कम नहीं है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है आपका? मोहम्मद उमैर। मोहम्मद उमैर। अच्छा जी, ये मेरा बेटा है मोहम्मद उमैर, और इसको जो है जानवरों से बहुत ज़्यादा लगाव है। कुछ अर्सा पहले की बात है कि कोई बेदर्द इंसान कुत्ते के एक छोटे से पिल्ले को हमारे गांव के करीब कमाद के खेत में छोड़ गया। अब वो बेचारा वहाँ पर बहुत परेशान था, अपनी माँ को ढूंढ रहा था। जैसे ही ये घर से निकल के आगे की तरफ जा रहा था तो उसकी आवाज़ सुन के तो इसका दिल पिघल गया। ये उसको उठा के घर लेके आया। हालांकि मैं इसको रखने नहीं दे रहा था, लेकिन जब मैंने देखा कि यार इतना छोटा सा है और कोई इसको वहाँ फेंक के चला गया है तो मुझे भी उस पर तरस आ गया। इसने उसके लिए जगह बनाई, उसके दूध का इंतज़ाम किया, उसकी सफाई का इंतज़ाम किया, और फिर आपस में ये दोनों एक दूसरे से बहुत ज़्यादा मानूस हो गए। आहिस्ता आहिस्ता वो बड़ा होने लगा। इसकी ये एक आदत ख़राब थी कि इसने उसको पहले दिन से ही बांध के रखना शुरू कर दिया। अब मैं इसको मना कर रहा था कि भाई इसको बांध के नहीं रखो, ये जो है ना इसको खुला छोड़ दो ताकि ये गांव के लोगों से भी मानूस हो जाए। घर के लोगों से तो वैसे ही वो मानूस था ही, को गांव के लोगों से भी ये मानूस हो जाए। कल कला को जब ये बड़ा हो जाएगा, जब हम इसे खोलेंगे तो ये हमारे लिए मसाइल पैदा कर सकता है। और फिर वही हुआ, जब वो थोड़ा बड़ा हो गया तो भाई जो भी हमारे घर का दरवाज़ा क्रॉस करके अंदर आ जाता वो अपनी रस्सी को तोड़ाने की कोशिश करता और उस पर हमला करने की कोशिश करता। ये वाली बहन मेरे घर में आई, एक तो तबीयत वैसे ठीक नहीं रहती इनकी। जब ये आई, जैसे ही दरवाजे से इंटर हुई उसने फ़ौरन हमला करने की कोशिश की। वो बेचारी डर गई और ये बात उसको पसंद भी आ गई, क्योंकि उसका जो घर है वो गांव से ज़रा हट के है, यानी कि तकरीबन 2 से 3 घर हैं और चारों तरफ जो है वो उनके फसलें ही फसलें हैं। घर में मवेशी वगैरह भी रखते हैं। तो उन्होंने मुझसे इसरार किया कि भाई ये डॉगी आप मुझे दे दें। तो मैं मना नहीं कर सका। मैंने उनको कहा कि भाई आप इसको ले जाएं, लेकिन लेकर कैसे जाएंगे आप, ये तो आपको करीब भी नहीं आने दे रहा। तब उन्होंने एक ट्रिक की, उसे बोरे के अंदर बंद किया, बोरे का मुंह कस के बांध दिया और फिर उसे लेके अपने घर चले गए। उमैर साहब जी रात से इसरार कर रहे थे कि मुझे उसको एक दफ़ा देखना है, मुझे वहाँ पे लेके चलें। अब जाना तो मैंने वैसे ही था, क्योंकि रात से सिस्टर की कॉलें आ रही थी कि भाई आपने लाजमी मेरे घर आना है। तो मैंने इसको यूं ही कह दिया कि भाई मेरे पास तो पेट्रोल के पैसे नहीं हैं, मैं कैसे आपको लेके जाऊं। बस फिर क्या था जी, ये खामोश हो के वहाँ से उठ के बाहर चला गया। पहुँचा सीधा अपने मामू के घर। वहाँ से उसने पैसे लिए और बोतल में पेट्रोल लेके मेरे पास आ गया कि ये लें अबू, आप तो कह रहे थे कि पेट्रोल के पैसे नहीं हैं, तो ये लें, मैं पेट्रोल भी ले आया हूँ, तो मुझे अभी लेके चलें। चलें जी। अभी हम वहीं पे जा रहे हैं। ये रहा जी उमैर का डॉगी, जो किसी को करीब नहीं आने देता। देखें उमैर के साथ कैसे अपनी वफ़ादारी निभा रहा है, कैसे सर झुका के खड़ा है इसके साथ। अच्छा, जब इसको लेके आई थी मेरी सिस्टर तो उमैर ने जो है ना जी खाना पीना छोड़ दिया था, क्योंकि उसकी इसके साथ मोहब्बत थी और अभी इसकी वफ़ादारी भी आप देख ही रहे हैं। तो 2-3 दिन तक जो है ना वो भी ख़ासा डिस्टर्ब रहा।
پھر جو ہے نا ہم نے اس کو کہا کہ بھائی ابھی وہاں رہنے دیں، ہم 2-3 مہینے کے بعد اس کو واپس لے آئیں گے۔ ماشاءاللہ سے جی سسٹر کے گاؤں میں تو گندم کی بجائی کی تیاریاں عروج پر ہیں، ٹریکٹر بھی لگا ہوا ہے، اور وہ نہر جو میں نے آپ کو دکھائی تھی وہ یہاں سے ہی کراس ہو رہی ہے۔ جس بچے کے لیے منگنی کا پروگرام انتہائی سادگی کے ساتھ ہوا تھا اور وہ بچہ ہاسپٹل میں ایڈمٹ تھا، جس دن ہماری کراچی سے صبح واپسی ہوئی تھی اس دن صبح 9 بجے اس کا آپریشن تھا، لیکن آپریشن سے 2 گھنٹے پہلے یعنی کہ صبح 7 بجے ہی وہ بچہ اللہ کو پیارا ہو گیا۔ آپ کو تو پتہ ہی ہے کہ گاؤں کے لوگ کتنا مل جل کر رہتے ہیں۔ اس بچے کی فوتگی کا صدمہ سب کے لیے ایک صدمہ تھا، لیکن اس کا سب سے زیادہ غم اس کی دادی کو تھا۔ اس بچے کی دادی رشتے میں تو میری بھانجی ہے، یعنی کہ میری خالہ زاد بہن کی بیٹی ہے، عمر میں تقریباً ہمارے برابر ہی ہے۔ اس کی جب شادی ہوئی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے اپنی 5 رحمتوں سے نوازا اور اپنی نعمت سے محروم رکھا۔ تب اس نے اپنے چھوٹے بھائی کو گود لیا اور اسے اپنے بیٹے کی طرح پالا۔ وہ بچہ جب جوان ہوا تو اس نے اس کی شادی کی۔ اب اللہ تبارک و تعالیٰ نے پہلی دفعہ ان کے گھر میں اپنی نعمت دی، یعنی کہ اس کے بیٹے کا بیٹا پیدا ہوا۔ وہ تو خوشی سے نہال ہو گئی تھی، لیکن اسے کیا پتا تھا کہ اس کی یہ خوشی صرف چند دن کی ہے۔ پیدائش کے دوسرے دن ہی بچے کی طبیعت خراب ہو گئی، اسے شہر کے ہسپتال لے جایا گیا تو ڈاکٹر نے کہا کہ اس بچے کی حالت بہت زیادہ خراب ہے، آپ اس کو اپنے ڈسٹرکٹ میں یا پھر اپنے ڈویژن کے کسی بڑے ہسپتال میں لے جائیں۔ تب وہ لوگ بہت پریشان ہوئے اور فوراً ہی اسے لے کر ڈسٹرکٹ کے ہاسپٹل چلے گئے۔ وہاں پر بچے کے مختلف ٹیسٹ کیے گئے، جس کے بعد یہ پتہ چلا کہ اس کی سانس اور غذا کی نالی آپس میں جڑی ہوئی ہے اور ان دونوں کے بیچ میں ایک سوراخ ہے۔ تقریباً 14 دن تک وہ بچہ ہاسپٹل میں ایڈمٹ رہا۔ اس دوران اس کے بلڈ کے مختلف ٹیسٹ کیے گئے۔ مجھے تو اس بات کی حیرانی ہوتی ہے کہ جب مرض کا پتہ چل گیا کہ اس کی سانس اور غذا کی نالی جڑی ہوئی ہے اور ان کے بیچ میں ایک سوراخ ہے، تو اس کے باوجود بھی اس کے بلڈ کو نکال کر کون سے ٹیسٹ کیے گئے، اور پھر اس بچے کے والد کو کہا گیا کہ آپ بلڈ کا انتظام کریں، اس بچے کے لیے بلڈ کا انتظام کریں۔ اب انہوں نے بلڈ کی کوششیں شروع کر دیں اور میچنگ کے بعد اس کے والد کا بلڈ اس بچے سے میچ کر گیا، اور تب اس چھوٹے سے بچے کے لیے انہوں نے اس کے والد سے 2 بوتل خون کی نکال لیں، اور بچے کو لگا صرف 5 سی سی کا ایک انجیکشن۔ یہ بات ہمارے لیے تو ایک لمحہ فکریہ بن گئی کہ ایک چھوٹا سا بچہ، اس کے بلڈ کے ٹیسٹ اور پھر اس کے لیے 2 بوتلیں خون کی انتظام کرنا ہماری سمجھ سے تو باہر ہے۔ بہرحال جی وہ بچہ جتنے دن اللہ تعالیٰ نے اس کو زندگی اس دنیا میں دینی تھی دے کے اسے واپس اپنے پاس بلا لیا۔ اس کے گھر والوں کی حالت تو بہت زیادہ خراب ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو صبر جمیل عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ان کو اس بچے کا اچھا سا نعم البدل عطا فرمائے۔ آپ سب نے بھی اس کے لیے بہت زیادہ دعا کرنی ہے، خاص طور پر ان کے گھر والوں کے لیے۔ رابعہ بھابھی اور احمد سے آج میری ملاقات نہیں ہو سکی کیونکہ وہ لوگ صبح ہی کسی اہم کام سے دور شہر گئے ہوئے ہیں، اور ابھی کچھ دیر پہلے میری ان سے بات ہوئی ہے تو انہوں نے کہا ہے کہ ہم مزید کچھ لیٹ ہو سکتے ہیں۔ تو جی آج کا ولاگ ان کے بغیر ہی میں نے کمپلیٹ کر لیا ہے۔ آپ نے اپنا ڈھیر سارا خیال رکھنا ہے، دعاؤں میں یاد رکھنا ہے، چینل کو لازمی سے سبسکرائب کرنا ہے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔